पठान। इज्जत, शोहरत, हिम्मत और बहादुरी में बेमिसाल कौम। पठान या पख्तून वो कौम है जो पूरी दुनिया में बहादुरी और कुव्वत की एक मिसाल समझी जाती है। तारीखों ने हमेशा साबित किया कि ये ना तो किसी बादशाह के आगे झुके और न किसी जालिम हुक्मरान का खौफ तारी हुआ। यूनानी, ईरानी और तारीख के कई अक़वाम ने मिलकर पठान कौम को ज़ेर करने की कोशिश की, मगर सब ने नाकामी को गले लगाया। आधी दुनिया फतेह करने वाले सिकंदर आजम बादशाह ने जब अफगानिस्तान में कदम रखा तो पठान कौम ने इस मुनज़्ज़म फौज को पीछे हटने पर मजबूर किया। आखिरकार फौज को मकदूनिया वापस जाना पड़ा। 19वीं सदी के जंगी महाज पठानों की जंगी दस्ताने बयान करते हैं, जिसमें सोवियत यूनियन को पठानों के आगे घुटने टेकने पड़े। एक ताज़ा तरीन मिसाल पिछले दिनों अमेरिकी फौज की शिकस्त है, जिसमें पठानों ने इस सुपर पावर ताकत को ऐसे ज़ेर किया जिसे तारीख कभी नहीं भुला पाएगी। आखिरकार पठान कौम कहां से, उनकी नस्ल नसब कबीला क्या है, क्या यह किसी नबी की औलाद हैं? इनकी इस बहादुरी और जुर्रात में ऐसे कौन से राज छुपे हैं? इन दिलचस्प सवालों का जवाब ऐसी कौन सी तारीख है जो हमें सुनने पर मजबूर करती है। पठानों की नस्ल और तारीख के मुतालिक 3 मुख्तलिफ नजरिए पाए जाते हैं। कुछ लोगों का ख्याल है कि पठान अराई नस्ल से ताल्लुक रखते हैं। बाज़ के नजदीक ये कैस अब्दुल रशीद नामी शख्स की औलाद में से हैं, जो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी थे। जिस नजरिए को पठान भी तस्लीम करते हैं वो तीसरा नजरिया पठान कौम बनी इसराइल के एक गुमशुदा कबाइल से है। पठानी रवायतों के मुताबिक कैस अब्दुल रशीद उर्फ पठान पठानों का मुअर्रिस से आला है, जिसे पठानों की जबान में कुश कहा जाता है। यही वो पहले पश्तून शख्स थे जिन्हें अरब में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खबर हुई। लिहाजा जब कैस अपनी कौम के लोगों के साथ मदीने पहुंचा और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरगाह अक़दस में हाजिर हुआ तो आपने उस जमात के साथ शफकत फरमाई और हर एक से उनका नाम पूछने के बाद फरमाने लगे। कैस इब्रानी नाम है, लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे बदल कर अब्दुल रशीद रख दिया। यूं हजरत कैस उनका कबीला मुशर्रफ बा इस्लाम हुआ और इस तरह उन्हें पहले पश्तून सहाबी होने का शर्फ हासिल हुआ। पख्तूनी रवायतों के मुताबिक एक गज़वे के दौरान जब मुशरिकीन इस्लामी लश्कर पर भारी पड़ने लगे तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत खालिद को हुक्म दिया कि हजरत खालिद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म लेकर अफगानिस्तान चले गए और हजरत कैस को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म सुनाया। तमाम कबीले हजरत कैस की सरबराही में मक्का की जानिब जंग के लिए निकल खड़े हुए। मक्का पहुंचने पर पठानों ने एक खूनरेज जंग लड़ी। शाम को सहाबा किराम ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि अफगानी लश्कर ने मुशरिकीन को शिकस्त दे दी और हमें फतह नसीब हुई। हजरत खालिद बिन वलीद ने मलिक अब्दुल रशीद की बहादुरी के वाक़यात हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान मुबारक से ये अल्फाज अदा हुए कि अल्लाह उसकी आल औलाद को फरोग बख्शेगा, उसके कबीले की तादाद और ताकत सबसे ज्यादा होगी। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे वही के जरिए आगाह कर दिया गया, इस कबीले की कसरत और इस्तेकाम को वही हसीयत हासिल होगी जो कि कश्ती या जहाज के नीचे वाली लकड़ी की होती है, जिस पर जहाज की अमारत अस्तवार होती है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की बारगाह में दुआ की इस मर्द की नस्लों से एक अजीम कबीला पैदा हो जिसके अफराद क़यामत तक सलामती और ईमान के इस्लाम पर साबित कदम रहें। जब ये कबीला वापसी के लिए रवाना हुआ तो हजरत खालिद की दरखास्त पर एक अंसारी साहबी को कैस अब्दुल रशीद के हमरा किया गया ताकि वो कोहिस्तान हूर के इलाकों में लोगों को इस्लाम की तालीम दे। नेमतुल्लाह हरवी की किताब मोहसिन अफगानी, जो कि कैस कबीला की तारीफ पर लिखी गई, एक मशहूर किताब जिसमें दर्ज किया गया कैस अब्दुल रशीद हजरत खालिद बिन वलीद के हाथ पर मुशर्रफ बा इस्लाम हुए और कैस का हजरत खालिद की एक बेटी से निकाह भी हुआ था जिससे बटन और गौर पैदा हुए और उनकी औलाद पठान के नाम से मशहूर हुई। नेमतुल्लाह हरवी लिखते हैं कि किताब अहदीस से इस बात की तस्दीक नहीं होती, लेकिन दूसरी तारीखी रवायतों से सिंध और अफगानिस्तान से वफद का मदीने से आना और इस्लाम का कबूल करना साबित है। पठान कौम के मुतल्लिक दूसरा नजरिया ये कि पठान यहूद नस्ल से हैं। अफगानी तारीखदान और बहुत से यहूदी मौरखीन पठान कौम का ताल्लुक कबल अज़ वसी के यहूदी कबीले से जोड़ते हैं, यानी बनी इसराइल के वो 12 कबीले जो अर्ज़ फ़लस्तीन में आबाद थे।
دراصل حضرت یعقوب علیہ السلام کا لقب اسرائیل تھا، اس وجہ سے ان کی اولاد کو بنی اسرائیل کہا جاتا ہے، اور آپ کے 12 بیٹوں سے 12 قبیلوں کی بنیاد پڑی، جن میں آل یہود، آل لاوی اور آل روبن وغیرہ معزز قبیلے تھے۔ اللہ نے آل یہود میں حضرت داؤد اور حضرت سلیمان علیہ السلام کو مبعوث فرمایا اور انہیں کتاب و بادشاہت دونوں عطا کی گئی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور تک یہ 12 قبیلے ایک مضبوط اور اجتماعی طور پر طاقتور قبیلے تھے، جن کا دارالخلافہ یروشلم شہر تھا۔ لیکن حضرت سلیمان کی وفات کے بعد جب آپ کا بیٹا ربہام تخت نشین ہوا تو بنی اسرائیل کے 10 قبیلوں نے اس کی بادشاہت قبول کرنے سے انکار کر دیا، کیوں بنی اسرائیل 2 ریاستوں میں بٹ گئی۔ مشرقی فلسطین میں بنی اسرائیل کے 10 باغی قبیلوں نے سلطنت اسرائیل کی بنیاد رکھی، جبکہ مغربی فلسطین میں بنی اسرائیل کے 2 قبیلے یعنی بنی لاوی اور بنی یہود ربہام کے ماتحت رہے، جنہیں سلطنت یہودا کہا گیا۔ 800 سال قبل مسیح میں بابل کی اشوری فوج اسرائیل پر حملہ آور ہوئی اور ان کی حکومت کو تباہ و برباد کر دیا۔ اب صرف مغربی فلسطین میں آباد صرف سلطنت یہودا باقی رہ گئی۔ بنی اسرائیل کے باقی 10 قبیلوں کے اکثر لوگ قتل کر دیے گئے، جب کچھ قبیلوں نے وہاں سے ہجرت کی اور دنیا کے مختلف حصوں میں جا بسے، جنہیں بنی اسرائیل کا گمشدہ قبیلہ یعنی دی لوئسٹ ٹرائی آف بنی اسرائیل کہا جاتا ہے۔ یہ وہ ریوڑ تھے جو اپنے قبیلوں سے جدا ہو کر بھٹک گئے، اور تاریخ میں ان قبیلوں کا کوئی نام و نشان تک نہیں ملا۔ دراصل طویل تاریخ کو مختصر بیان کرنا مشکل کام ہے، لیکن امید ہے آپ معاملات کو بخوبی سمجھ گئے ہوں گے۔ یہودی محققین کے مطابق جب سلطنت اسرائیل تباہ ہوئی تو بنی اسرائیل کے وہ گمشدہ قبیلے بھاگ کر ایران کے قریب غور کے مقام پہاڑوں میں جا بسے اور یہیں سے دیگر خطوں میں پھیلتے گئے۔ سینکڑوں سال ان قبیلوں نے یہاں سکونت اختیار کیے رکھی اور رفتہ رفتہ شریعت اور توریت کے احکامات کو بھول بیٹھے۔ البتہ انہوں نے اپنے خاندانی نسب و سلسلہ یاد رکھا، خود کو فخریہ بنی اسرائیل اور یہودی نسل سے جوڑتے رہے۔ خود پٹھان قوم کا یہ دعویٰ ہے کہ ان کے آباء و اجداد کا تعلق قدیم زمانے کے یہودیوں سے، جبکہ افغانستان سے آخری بادشاہ ظاہر شاہ مرحوم خود یہ اقرار کرتے تھے کہ ان کا تعلق بنی اسرائیل کے بن جامین قبیلے سے ہے، اور وہ انہیں بنی اسرائیل کے گمشدہ قبیلوں میں سے ایک ہے، جن پر بخت نصر کا حملہ انہیں اپنے ریوڑوں سے الگ کر بیٹھا۔ دنیا میں پٹھان ہی واحد قوم ہے جس میں اسلام کے بغیر کوئی مذہب نہیں۔ اگر کسی پٹھان سے پوچھا جائے کہ آپ پہلے مسلمان ہیں یا پختون، جس کا جواب یہ ملے گا کہ میں 5000 سے پٹھان ہوں اور 1400 سال سے مسلمان ہوں۔ مشہور مورخ احسان اللہ عباسی نے تاریخ اسلام میں لکھا کہ مدینے کے یہودی ان افغانیوں سے برابر خط و کتابت میں رہتے تھے، اور وہ جب مسلمان ہوئے تو ایک شخص دعوت اسلام کے لیے بھی بھیجا تھا۔ اگر غور کیا جائے تو پٹھانوں کی بیشتر چیزیں بھی یہودیوں سے کافی ملتی جلتی ہیں۔ مثلا نسلی طور پر یہ دونوں اپنے آپ کو دنیا کی بہترین قوم تصور کرتے ہیں۔ یہ دونوں ہی مذہبی طور پر سخت ہوتے ہیں اور دونوں ہی سر پر ٹوپی یا پگڑی سجائے رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی ان کی کئی عادات و ادوار مشترک نظر آتے ہیں۔ پٹھانوں کے بارے کئی انگریز اور ریسرچر نے تحقیقی کتابوں میں لکھا، جیسا کہ برصغیر کے ریسرچر نے پختون پٹھانوں کے ڈی این اے نمونوں کا، خاص کر اس کے کروموزوم کا تجربہ کیا۔ یہ مغرب میں یہودیوں سے 95% میچ کر رہی تھی، جو اس نظریے کو مزید مضبوط و حتمی بنا دیتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہی برکت سے پٹھان کے اندر آج تک لڑنے کا جذبہ باقی ہے، اور یہ قوم اللہ کی رضا اور شریعت کے لیے مر مٹنے کو ہمیشہ تیار رہتی ہے۔ قرب قیامت میں بھی لڑی جانے والی جنگوں میں پٹھانوں کا اہم کردار ہوگا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی گئی پیشن گوئیوں کے مطابق یہی وہ لشکر ہوگا جو امام مہدی کی مدد کے لیے نکلے گا۔ حدیث کے مطابق انہی علاقوں میں سے مسلمان فوجیں علم لے کر نکلیں گی، جن کا راستہ دنیا میں کوئی بھی نہیں روک پائے گا، یہاں تک کہ وہ اپنے جھنڈے الیا یعنی بیت المقدس میں نصب کر دیں گے اور امام مہدی کے ساتھ مل کر دجال کے خلاف جنگ کریں گے۔ آج پٹھان خود کو یہود النسل کہنے پر فخر کرتے ہیں، کیونکہ وہ یہودی نسل سے تعلق رکھنے کے باوجود نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے، جو ان کی غیرت کی بلندی اور عظمت کا نشان ہے کہ انہوں نے سچے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کی، جن کا ذکر تورات زبور میں موجود ہے۔